दिन है ईद का, और ये वो वक्त है कि जब सब ये कहते हैं कि जी अच्छा ईदियाँ मिल गई हैं, पैसे जेबों में डाल लिए, ईदियाँ बांट ली, अब सारे टीवी लगा के बैठ जाए। तो मैं अपने बारे में बताती चलूँ जी, मैं हूँ आपके साथ महक असलम और मैं हूँ पाकीज़ा जाहिद। आज हम ईद ट्रांसमिशन में यहाँ पर मौजूद हैं और जो ईद है वो अपनों के साथ मनाई जाती है, अपने बहन भाइयों के साथ मनाई जाती है। लेकिन हमने ये सोचा मौजूद होते हैं तो ये सब भी हमारे बहन भाई और हमारे दोस्त अपने हैं, तो समा के साथ हम ये ईद मना रहे हैं, सेलिब्रेट करें। और समा के वो चेहरे जिनको आप रोजाना देखते हैं स्क्रीन पे खबरें पढ़ते हुए, तज़िये देते हुए, वही लोग आज हमारे साथ मौजूद है। आज हम कोई खबर नहीं पढ़ेंगे, हम कोई तज़िया नहीं लेंगे, हम लाइटर नोट पे बहुत सारी बातें करेंगे, हल्ला गुल्ला करेंगे, फन करेंगे, और हम जानेंगे कि उनकी ईद कैसे गुजरती है। ईद छोटी है लेकिन इसकी खुशियां बहुत बड़ी हैं, खास तौर पे जो खवातीन होती हैं वो ईद को बड़ा एंजॉय करती हैं। आपकी कल रात तक तैयारियां मुकम्मल हो गई थी, यानी चांद रात तक बिल्कुल तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। आप देख सकती हैं कि मैंने चूड़ियां भी पहनी हुई हैं, और हमें क्या अंदाजा लगा सकते हैं कि हम कितना एंजॉय कर रहे हैं ईद के पहले दिन को। सो हमारे पास जो गेस्ट हैं उनकी तरफ चलते हैं और फिर बारी बारी जानेंगे कि उनकी ईद कैसी गुजर रही है, और उनका शुक्रिया भी अदा करेंगे कि इतने बिजी रूटीन में से उन्होंने थोड़ा सा हमारे लिए वक्त निकाला और समा की इस अपनों की ईद की फैमिली का हिस्सा वो बने। अस्सलाम वालेकुम निदा, कैसी हैं आप? ईद मुबारक। वालेकुम सलाम, ईद मुबारक आपको भी। अच्छी लग रही है आज आप। बड़े अरसे बाद इस टायर में मैंने आपको देखा है। हमारे साथ सवेरा भी मौजूद है। सवेरा, ईद मुबारक, कैसी हैं आप? खैर मुबारक, और सबको ईद मुबारक। खैरियत से? अच्छी गुजरी है ईद? थोड़ी सी फीकी है, फीकी है, चलें ठीक है जी। हम ये जानेंगे भी कि सवेरा की फीकी क्यों गुजर रही है। और कौन है पाकीज़ा हमारे साथ? हमारे साथ इस वक्त सिदरा मीर मौजूद हैं, जिनको आप समा की टीवी स्क्रीन पर देखते हैं, रोज देखते हैं। उसके अलावा हमारे साथ उमैर बशीर मौजूद हैं, जो मेरे फेवरेट एंकर भी थे एक टाइम पर। अब नहीं है। और इसके अलावा के यानी किंग खान हमारे साथ मौजूद है ना? ईद मुबारक। खैर मुबारक। इनके हालिया फेवरेट एंकर यकीनन ये कहना चाहिए वो शर्मा रही है, नई समा टीवी पे आई हैं पाकीज़ा, यकीनन तो मेरा नाम क्यों नहीं लेती, वो क्या मशहूर ज़बान शेर भी है। बहरहाल इस पे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, दिन भर की है खबरों और तुम पर तब क्योंकि आज ईद का दिन है, आज प्यारी प्यारी बातें होगी। जी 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 जी, वो चुटकी भर दी आपको, उन्होंने बता दिया कि क्या कर रहे हैं। हमने कुछ पहले से सेटिंग की थी। तो ईद आपने पूछा कि ईद कैसी गुजर रही, बताएं। ये डिपेंड करता है कि आज मैं आप सब लोगों से कितनी ईदी कलेक्ट करता हूँ, उस पर डिपेंड करता है। आप हमें ईदी देनी चाहिए, हम सबसे बड़े हैं, हम सबसे छोटा हूँ, ईद भी हैं, खान भी हैं। ये तो अल्लाह ने बनाया है ना भाई, मतलब मेरा तो अल्लाह कहते हैं बांटे, अल्लाह कहते हैं। नोट भी बनाए हुए हैं ना लोगों ने, तो फिर ठीक है। मेरे पास टोटल मेरे ख्याल से 500 रुपए इस वक्त गालिब। आप अगर खुशी से 500 रुपए में 100 भी करके देंगे तो हम ले लेंगे। ईदी वो होती है जो खुशी से आपको दी जाए और आप खुशी से रिसीव करें। वैसे मुझे लगता है इसके ऊपर ज्यादा लड़ाई नहीं होनी चाहिए। ईदी कितनी मिलेगी, आप बस 500 का नोट निकाल लीजिएगा, ठीक है? ऐसी फफ्फे कुटन हो भाई 500 रुपए में बात नहीं। मैं बता दूं कि हमारी ऑफ कैमरा कोई डिस्कशन होती है, उसका बदल ले रहे हैं हम। दोबारा भी आपसे पूछेंगे। अच्छा, सबसे पहले जरा हम खवातीन की तरफ चलते हैं। तो निदा, आप मुझे बताएं कि ईद के दिन का आगाज कैसे होता है, कैसे आप जो है वो पहले दिन को सेलिब्रेट करती हैं? ईदियां सिर्फ देती हैं या ईदी मिलती भी है? भांजे भतीजे भांजियां वगैरह वो वेट कर रहे होते हैं कि खाला कब उठेगी। अच्छा। खाला कब उठेगी, फूफो कब उठेगी, तो हमें ईदी मिलेगी। और ईद से 1-2 दिन पहले जी पैसों की 1-2 गठरियाँ मुझे मेरे पास होती हैं, उनको पता होता है कि जी नए नोट्स हमें खाला से मिलने। अच्छा। और सबको फिर छोटे बच्चे से लेके बड़े घर के फर्द तक मैं ईदी सबको देती। अभी है आपके पास ईदी के नोट? नहीं, अभी तो मैंने बांट दिया। मैं सबसे ईदी इकट्ठी करूंगी उमैर से, सिदरा से, लेकिन मुझे मैं आपको ईदी दूंगी। मजे की बात ये है कि ईद पे अक्सर हमारे जो टीममेट्स होते हैं वो या तो अपने घर में होते हैं या हम इकट्ठे होते हैं। लेकिन अगर घर होने के बावजूद अब जब ईद के फौरन बाद मिलते हैं तो सब मेरे से टीममेट्स जो हैं वो ईदी मांगती हैं और मैं उनको भी देती हूँ। हमारी कौमी वुमेन टीम के आप साबिक कप्तान रह चुकी हैं, तो आपने यकीनन कुछ ईदें ऐसी भी गुजारी होंगी जिसमें आप टूर पे होती होंगी या आप लोग क्रिकेट खेल रहे होते होंगे और तब ईद आती है, तो उस वक्त कैसा एक्सपीरियंस आपका रहा? घर तो याद आता होगा। डेफिनेटली याद तो बहुत आता है। एक ईद तो इस तरह गुजरी थी जिसमें हमारे पास कपड़े भी नहीं थे ईद के, और वो कैंप था एक्चुअली, और उसके बाद हमारा टूर था, बीच में ईद आ रही थी, तो हमें ये पता था कि हमने ईद के लिए घर जाना है। हमारा इस्लामाबाद में टूर था,
تو وہ اتفاقیہ طور پہ سیکورٹی ریزنس کی وجہ سے ہمیں گھر بھی واپس نہیں آنے دیا, اور سب نے جس کے پاس کچھ شلوار قمیض تھی یا کوئی اس طرح کے کپڑے تھے تو ایک دوسرے کے پہن کے انہوں نے عید گزاری تھی. صحیح, یعنی جو اویلیبلٹی تھی, جو اویلیبلٹی تھی. اس کا بھی اپنا مزہ ہوتا ہے مجھے پرچیاں تو نہیں ڈالی تھی کہ کس کے کپڑے جس کی پرچی نکلا وہ شلوار کرا نکال کے. لیکن بہت انجوائے کرتے ہیں. نہیں آپ ہماری پپو بن جائیں, خالہ بن جائیں, کیپٹن بن جائیں, کیپٹن پپو خالہ, چاہیے آپ کو عیدی نا, کیپٹن پپو خالہ رشتوں کے علاوہ آپ سب عیدی لے لیں. سویرا آپ بتائیں کیسا گزرتا ہے عید کا پہلا دن؟ اب تو ماشاءاللہ بچے بھی بڑے ہو گئے ہیں, تھوڑی سی ذمہ داری کم ہوئی ہے؟ نہیں, ذمہ داری بڑھ گئی ہے کیونکہ آبویسلی میں کراچی سے لاہور شفٹ ہوئی ہوں, فیملی سے دور ہو گئی ہوں. پہلے تو سب فیملی سنبھال رہی تھی, صبح اٹھوں تو کھیر بھی بنی ہوئی ہے, شیر خورما بھی بنا ہوا ہے, میری ساس میری نند یہ لوگ سب کر لیتی تھی سیٹ اپ. اب آبویسلی خود کرنا پڑ رہا ہے ساری چیزیں. اینڈ عیدی وہ جو ایسے دینے والی عیدی ہوتی ہے اور جس کے بعد آداب کہا جاتا ہے وہ ختم ہو گیا, بینک اکاؤنٹ میں بھیج دی ہے, تمہارے اکاؤنٹ میں عیدی آ گئی ہے, اب وہ والا ہو گیا. پہلے اس سے پہلے انویلپس ہوتے تھے, باقاعدہ عید کارڈ بنتے تھے, انویلپ بنا کے اور دیا جاتا تھا کہ اب وہ سٹی کا ڈفرنس ہو گیا نا, ورنہ انویلپس میں ابھی تک بناتی ہوں انویلپس, اور ابھی بھی, اور وہ پہلے سے پرنٹ کروا کے رکھتی ہوں کہ وہ اس پہ ہمارا نام لکھا ہوتا ہے آلریڈی. مطلب ابھی بھی آپ نے اسی طرح سے کیا نا؟ ابھی بھی ابھی میں نے جو ہے وہ کل جانا ہے, عید کے دوسرے دن جانا ہے, تو اس وقت جو ہے میں نے بانٹنی ہے. ابھی ادھر ہیں آپ کے پاس؟ نہیں, گھر چھوڑ کے آئی, خالی والے ہوں گے رکھے ہوئے, چاہیے آپ کو واپسی میں گھر چھوڑ دیتا ہوں. سدرا آپ بتائیے کس طرح سے آپ اپنی عید کو انجوائے کرتی ہیں؟ فرسٹ ڈے کیسا گزرتا ہے, بچوں کے ساتھ گزرتا ہے یا کیا کرتی ہیں آپ؟ پاکیزہ میری تو بہت ساری, بلکہ ساری عیدیں آفس میں ہی گزرتی ہیں. میں یہی سوچ رہی تھی کہ اس طرح کیا بتائیں گے, جب آئی ہیں آفس آئی ہیں تو آپ کے بچوں کا کیا ریاکشن تھا کہ عید والے دن بھی آپ جا رہی ہیں؟ اس کے لیے یہ ایک نارمل ڈے ہے کہ ماما آج بھی آفس جا رہی ہیں. تو ہماری بہت ساری عیدیں سما میں ہی گزرتی ہیں, لانگ شفٹس ہوتی ہیں, سب کو عید پہ چھٹی ملتی ہے, ہم عید پہ اور زیادہ بزی ہو جاتے ہیں. اپنی بہت ساری عیدیں مہک کے ساتھ بھی آفس میں گزرتی ہیں. عمر کیسی گزرتی ہے عید کا پہلا دن, کیسا ہوتا ہے, کتنا تنگ کرتے ہیں گھر والوں کو آپ؟ میں تنگ کرنے لگتا ہوں کسی کو تنگ کرنے والا. میری شیروانی نہیں مل رہی, میرے جوتے نہیں مل رہے, میرے ساکس نہیں مل رہے, نماز کے لیے لیٹ ہو رہا ہوں. عید ہے, نکاح نہیں ہے, شیروانی نکاح نہیں ہے میرا. کیسی گزرتی ہے عید کا عید؟ پہلا دن؟ الحمدللہ بہت اچھا, اور کمبائن فیملی ہے, اور کمبائن فیملی کہ ہم سب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں. آفس کے بعد یا آفس سے پہلے جو بھی ہمارا شیڈول ہوتا ہے اس کے اکارڈنگلی مینیج کرتے ہیں. بٹ یہ ہے کہ صبح سویرے عید کی نماز کے بعد سب اکٹھے ہو جاتے ہیں گھر میں, جو ہمارا بڑا گھر ہے. اس کے بعد رات کے 12-1 بجے تک پارٹی چلتی ہے. تو وہ عیدیاں دینے والا تو اسکپ کر گئے ہو, عیدیاں نہیں دیتے تو وہ نہیں دینے مانگنا نہیں, اس بات پہ آئی نہیں رہا ہے نا کوئی مانگنا نہیں. اکٹھے ہوتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں, الحمدللہ بہت اچھا. تو عیدیاں کہاں ہیں؟ وہ جو دینی ہے وہ عیدی ہے. جی, اور وہ جو لینی ہے وہ بھی عیدی ہے. آپ عبیر, آپ ہم سب کے مشترکہ بڑے بھائی ہیں. جی ہمارے بزرگ ہیں آپ. بزرگ بھی ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو مزید بزرگی میں اور مقامات عطا فرمائے. ویسے میں سوچتی ہوں خدا نہ خواستہ اگر یہ اینکر ہوتے تو یہ کیا کرتے؟ تباہی ہوتی ہے. ہم سب ہاتھ صحیح طرح کریں. آپ کس کی طرف کہہ رہی ہیں؟ میری طرف, میری بات اگر آپ یہ نیوز دونوں اینکر کا ہوتے تو کیریکٹر پلے کر سکتے تھے, فیمیل کا بھی میل کا بھی. نہیں, اگر یہ نیوز اینکر ہوتے تو بریکنگ نکل جاتی, اس کے بعد یہ بتاتے کہ کیا ہوا. اچھا نیوز اینکر ہے, عید کا چاند نظر آ گیا, اس کی بریکنگ کرنی ہے آپ. سب سے پہلے میں یہ کہتا کہ جی ہاں, قیامت صغریٰ کا ماحول اس وقت. اگر آپ کو یاد ہوگا کہ یہ میرا پیٹ ورڈ تھا 2010 میں. بالکل یاد ہے. اچھا وہ کہے نا, وہ مہک کہیں جیسے آپ کہتے ہیں. وہ ظاہر میں یہ کہتے ہیں وہ تب ہوتا ہے. دیکھیں ریڈیو کا چینل بدل دیا تو ایک دم سے وہ بات آپ کو چینج کر سکتے ہیں. میں کچھ اور بھی بن سکتا. اچھا ایک چیز میں آپ کی پاکیزہ آپ کی اجازت سے, مبین قبول کیسے بولتے ہیں؟ ہمیں تو یاد ہے, خود کو یاد نہیں ہے. بس اس وقت مجھے خود بھی یاد ہے 4-5 لیکن وہی نارمل. السلام علیکم, وعلیکم السلام, کیسے ہیں تم؟ ندا ماشاء زیادہ اللہ. فرق نہیں ہے ویسے. نہیں. اچھا جب اپنا روٹین میں بول رہے ہیں نا, تھوڑے سے جاوید بھائی ان کے اندر, تھوڑے سے اقبال بھائی ہیں ان کے اندر, تھوڑے سے کنگ خان ان کے اندر. ایسے میں آپ جب کیریکٹر کرتے ہو نا, ایک ہفتے تک وہ کیریکٹر آپ کے اوپر چھایا رہتا ہے. صحیح ہے. میں کئی دنوں تک, اچھا میں ہی ہو گیا اور وہ پوائنٹ پوائنٹ تو کریں یار. وہ یہ ایک بڑا وہ ہے جاوید بھائی کی, اس میں دیکھو بھائی, تیسرے میں سر پہ, چوتھے میں مودی کے گھر پہ پوائنٹ. کیا بات ہے, کیا بات ہے. میم ہے, میم چل رہی ہے. میم آج کا پتہ ہے آپ کو, دلولو از دا سلولو. جی دلولو کا سلولو, یہ جینزی آج کل. یہ ماشاء اللہ پاکیزہ آپ جینزی ہیں.
मैं मैं जेंजी होने की कोशिश कर रही हूँ। मैं तो जेंजी हूँ, मैं और निदा तो पहले दिन से जेंजी हैं निदा आप भी Gen Z शाहरुख खान वाले कपड़े बना दिए ना, बार बार शाहरुख खान करते नहीं, शाहरुख खान वाले कपड़े ये पहने तो थे आज। जिस वक्त बसंत हो रही थी उस वक्त पता चला कि कौन कौन जेंजी था। सभी कह रहे थे हम जेंजी, हमें पता नहीं है, मतलब कुछ